पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध का राज बरकरार। हद निगाह मुतासर होने पर मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात से ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। मोटरवे M2 ठोकर न्याज बेग से हिरन मीनार, M3 फैजपुर से जड़ावाला, M4 शेषा से पिंडी भटिया और गोजरा से मुल्तान तक और मोटरवे M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक बंद कर दी गई। कौमी शाहराह पर कसूर, मियां चन्नू, खानेवाल, मुल्तान, लोधना, भावलपुर, अहमदपुर शर्खिया, रहीमगर खान और सादकाबाद में धुंध। हमारा पहला फेज ऑफ माइनिंग बहुत जल्द शुरू हो जाएगा। जो ये सारी कंसर्न्स हैं उन सबको ये सेटिस्फाई कर देगा। कपल ऑफ वीक्स वी विल बी डूइंग एन इंटरव्यू, कपल ऑफ मे बी मंथ्स और वीक्स, जहाँ पे हम पहला फेज अपना शुरू कर देंगे। ये 2025 की जो चेन एनालिसिस की रिपोर्ट है उसमें पाकिस्तान ग्लोबली नंबर 3 है। पाकिस्तान में क्रिप्टो माइनिंग चंद हफ्तों में शुरू हो जाएगी। पाकिस्तान वर्चुअल रेगुलेटरी अथॉरिटी के चेयरमैन ने बड़ी खुशखबरी सुना दी। बिलाल बिन साकिब ने ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, बिटकॉइन माइनिंग के लिए बहुत सी टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। पावर प्लांट्स के जरिए बिटकॉइन माइनिंग के लिए कार्ड्स लगाए जा सकते हैं। माइनिंग का पहला फेज चंद हफ्तों में शुरू किया जाएगा, जिसके बाद लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो जाएंगे। माइनिंग की बदौलत इजाफी बिजली डॉलर्स में फ़रोख्त कर पाएंगे। क्रिप्टो करेंसी का रुझान पाकिस्तान की यूथ की वजह से बढ़ रहा है। हमारे नौजवान अभी से 2030 में जी रहे हैं। मई अगर कोई एविडेंस ये आ जाती है वाकयात के पसे पर्दा कोई ऐसी कॉन्स्पिरेसी भी थी कि अदारे के अंदर तोड़फोड़ की जाए, तो अगर ऐसा हुआ है जो लोग उनके साथ इसमें मुलव्वस होंगे तो ये तो बहुत बड़ा चार्ज है। 9 मई को साजिश या इदारे में तोड़फोड़ के शवाहिद आए तो बहुत बड़ा चार्ज होगा। फैज़ हमीद से मुतालिक दीगर मामलात पर क़यास आराई नहीं होनी चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, अपोजिशन जमातों का ग्रैंड लाइन्स परेशानी का बायस नहीं बनेगा। बानी PTI मुसल्लह जदोजहद चाहते हैं। मुसल्लह जदोजहद की बात करेंगे तो कानून के मुताबिक सलूक होगा। NFC फार्मूले में तब्दीली का फैसला हुआ है। इत्तेहादी जमातें हल निकालेंगी। सबको एतमाद में लेकर मामलात को असर नौ देखना होगा। अपोजिशन अलायंस के रहनुमा कौमी कॉन्फ्रेंस के लिए मुतारिक। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान के वफ़द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। कौमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी। अपोजिशन का वफ़द जमात इस्लामी की क़यादत से भी मिलने पहुंचा। लियाकत बलूच और दीगर से मुलाकात। असद कैसर की क़यादत में वफ़द की आफ्ताब शेरपाव से भी मुलाकात। कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत। कौमी वतन पार्टी के रहनुमा ने कहा, मुशावरत के बाद फैसला करेंगे। अगले मरहले में हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल जमातों से राब्तों का इम्कान। GHQ हमला केस की समाअत आज इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में होगी। बानी PTI की वीडियो लिंक के जरिए समाअत में पेश किए जाने का इम्कान। बानी के वकला और प्रोसिक्यूशन टीम अदालत में पेश होगी। अदालत ने इस्तिखासा के मजीद 3 गवाहान को शहादत कलमबंद कराने के लिए तलब कर रखा है। सिडनी बीच हमलावर साजिद अकरम भारतीय शहरी है। भारतीय हुकाम ने भी मान लिया। तेलंगाना पुलिस के मुताबिक साजिद अकरम का बाई घर और रिश्तेदार हैदराबाद में हैं। साजिद अकरम का रिश्तेदारों से अक्सर राब्ता रहता था। भारतीय मीडिया के मुताबिक साजिद अकरम 1998 में स्टूडेंट वीज़ा पर ऑस्ट्रेलिया गया था। ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल होने के बाद 6 बार भारत वापस आया। साजिद अकरम ने आखिरी बार 2022 में भारतीय हैदराबाद का सफ़र किया। साजिद अकरम ने भारतीय पासपोर्ट रखा हुआ था। ऑस्ट्रेलियाई इंटेलिजेंस एजेंसीज ने सिडनी में वाक़ भारतीय हुकूमत से बाज़ाब्ता राब्ता किया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने ताउन की यकीन दहानी कराई। साजिद अकरम ने आखिरी सफ़र भी भारतीय पासपोर्ट पर किया। दोनों बाप बेटे फिलिपाइन गए थे। ABC न्यूज़ का कहना है दोनों ने वहाँ अस्करी तरबियत हासिल की। हमलावर नवीद अकरम कोमे से बाहर आ गया। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम का कहना है कि दहशतगर्द पर जल्द फर्द जुर्म आयद की जाएगी। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने भी तस्दीक किया है कि हमलावरों की सरगर्मियाँ दाइश से मुतासिर थीं। झूठ हर बार बोलते हो तुम, शर्म तो मगर नहीं आती। भारतीय मीडिया सिडनी हमले का ताल्लुक पाकिस्तान से जोड़ने के लिए एड़ियां रगड़ता रहा, लेकिन दहशतगर्द का पता अपने घर का निकला। पाकिस्तान दुश्मनी की रेडीमेड प्रोडक्ट फिर फेल हो गई। भारत ने दहशतगर्दी को रियासती हथियार बना लिया। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से रियासती दहशतगर्दी तक
ہر واقعے کا مرکزی کردار بھارت نکلتا ہے۔ پاکستان، سری لنکا، آسٹریلیا ہو یا کینیڈا، دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ نظر آتا ہے۔ کینیڈا میں خالصتان رہنما ہردیپ سنگھ کے قتل میں بھارت ملوث نکلا۔ بھارت نے پراکسیز کے ذریعے پاکستان میں جعفر ایکسپریس ٹرین ہائی جیکنگ کا منصوبہ بنایا۔ پاکستان میں بھارت کے نیوی آفیسر کلبھوشن کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا۔ سری لنکا میں دہشت گردی بھارتی مدد سے LTTE کاروائیاں ثابت ہو چکی ہیں۔ کولمبو ڈبل بم دھماکے میں بھی بھارت کی حمایت یافتہ LTTE شامل تھی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ It's a great honour to meet Ahmed El Ahmed. He is a true Australian hero. He's very humble. He decided to take action, and his bravery is an inspiration. احمد الاحمد آسٹریلیا کے بہترین نمائندے۔ آسٹریلوی وزیراعظم نے احمد کو سچا ہیرو قرار دے دیا۔ سڈنی میں حملاور کو پکڑنے والے ہیرو کی اسپتال میں عیادت، شکریہ ادا کیا۔ کہا آپ آسٹریلیا کے ہیرو، اتحاد اور حوصلے کی علامت ہیں۔ انہوں نے کہا احمد دوستوں کے ساتھ کافی پینے بونڈائی گئے تھے، دیکھا لوگوں کو گولیاں ماری جا رہی ہیں تو رہا نہ گیا، اپنی جان کے پرواہ کیے بغیر حملاور سے بندوق چھینی اور بے شمار زندگیاں بچائیں۔ احمد الاحمد کی آج ایک اور سرجری ہوئی۔ احمد الاحمد نے کہا ہے بے شک اللہ رحم کرنے والا ہے، اسی نے جان بچائی، میں جس تکلیف میں ہوں نہیں بتا سکتا۔ ماں میرے لیے دعا کریں۔ والدین نے احمد کو دعائیں دیں۔ پاکستان سڈنی میں مذہبی اجتماع پر ہونے والے گھنونے حملے کی مذمت کرتا ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مستقل مندوب عاصم افتخار کا بیان۔ کہا پاکستان متاثرہ خاندانوں سے تعزیت اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہے۔ پاکستانی مستقل مندوب نے فلسطینی اتھارٹی کا مرکزی کردار ناگزیر قرار دیتے ہوئے شرم الشیخ میں ہونے والی پیش رفت برقرار رکھنے پر زور دیا۔ عاصم افتخار نے کہا اسرائیلی آبادکاری فوری بند کی جائے۔ مقبوضہ علاقوں کی آبادی قانونی اور تاریخی حیثیت تبدیل کرنا غیر قانونی ہے۔ مسجد اقصی سمیت مقدس مقامات کی حیثیت تبدیل کرنے کی کوشش مسترد کرتے ہیں۔ بہار کے وزیراعلیٰ نے خاتون کا نقاب ہٹا کر شرمناک حرکت کی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی بھارتی ریاست بہار کے وزیراعلیٰ کی گھٹیا حرکت کی مذمت۔ بیان میں کہا بہار کے وزیراعلیٰ کمل خاتون کی عزت، خود مختاری، شناخت پر حملہ ہے۔ خواتین کے ساتھ اس قسم کا سلوک ناقابل قبول ہے۔ کسی کو خواتین سے ناروا سلوک کا حق نہیں۔ اسی حرکت پر جواب دہی اور مذمت ہونی چاہیے۔ امریکہ میں بڑے دہشت گرد حملے کی سازش ناکام۔ FBI نے لاس اینجلس میں بم دھماکوں کی منصوبہ بندی کرنے والے گروپ کی ویڈیو جاری کر دی۔ ملزمان مجاوی صحرا میں دھماکہ خیز مواد تیار کرتے اور عملی مشقیں کرتے رہے۔ سیکیورٹی اداروں نے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ FBI نے بتایا گروپ نئے سال کے موقع پر لاس اینجلس میں بم دھماکوں کی منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ گرفتار افراد کا تعلق بائیں بازو کی شدت پسند تنظیم ٹرٹل آئی لینڈ لبریشن فرنٹ سے ہے۔ ملتان میں نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ذیشان حبیب کے اغوا کی کوشش ناکام۔ واقعے کی اطلاع پر SP ذیشان حبیب کے گھر پہنچ گئے۔ ذیشان حبیب کے مطابق 4 گاڑیوں میں سوار 15 مسلح افراد نے اغوا کرنے کی کوشش کی۔ مسلح افراد گھر میں داخل ہوئے، میں پچھلے دروازے سے نکل گیا۔ ملزمان نے میرے دوست کو اغوا کیا اور پھر آگے جا کر چھوڑ دیا۔ ملزمان نے اہل خانہ کو ڈرایا دھمکایا، پوچھتے رہے میں کہاں ہوں۔ 3 دن پہلے میرے دوست کو اغوا کیا گیا تھا جس کا مقدمہ درج کرایا۔ نہیں جانتا کہ مجھے اغوا کرنے کی کوشش کرنے والوں کے عزائم کیا ہیں۔ اور بانی PTI سے ملاقات کا دن، پولیس نے بانی کی بہنوں کو گورکھپورنا کے ناکے پر روک لیا۔ بانی کی بہنوں نے پھر دھرنا دے دیا۔ اڈیالہ جیل کے باہر سیکیورٹی سیکٹ 26 نومبر احتجاج کیس میں وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی۔ سہیل آفریدی اور دیگر بار طلبی کے باوجود ATC اسلام آباد میں پیش نہیں ہوئے۔ ملزمان کے خلاف تھانہ رمنا میں مقدمہ درج۔